नाजरीन और सामीन अस्सलाम वालेकुम। अगर आप दिलचस्प मालूमाती और मुनफरिद रिपोर्ट्स देखना और सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। पेश खिदमत है आज की रिपोर्ट। गौतम बुद्ध मजहब के बानी। उनका असल नाम सिद्धार्थ था। उनकी तारीख पैदाइश के हवाले से कोई हतमी राय सामने नहीं आई। अहम मुअर्रिखीन के मुताबिक गौतम बुद्ध 563 कबल मसीह या 480 कबल मसीह में पैदा हुए। उनके वालिद कपिलवस्तु रियासत के राजा थे। आजकल कपिलवस्तु का इलाका नेपाल का हिस्सा है और इसे लंबीनी कहते हैं। सिद्धार्थ गौतम के कबीले का नाम शाकिया था। गौतम के बचपन के हालात मुस्तनद किताबों में नहीं मिलते और जो मिलते हैं वह उनके पैरोकारों ने बहुत बाद में निहायत अकीदत में लिखे हैं। इन हालात की कितनी हकीकत है और इनमें कितना फसाना, इसका अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। फिर भी बहुत सी किताबों में उनके जो हालात लिखे हैं उनके मुताबिक कपिलवस्तु के राजा शदोधन बहुत जंगजू राजा थे। वो चाहते थे कि उनका बेटा सिद्धार्थ गौतम भी ऐसा ही बहादुर और जंगजू बने। उन्हें नेजाबाजी, तीरंदाजी और शमशीर जनी समेत सिपाहगरी के तमाम फन सिखाए। उनके वालिद ने उन्हें प्यार और मोहब्बत से पाला और तमाम बादशाहत उनके कदमों में रख दी। वालिद ने गौतम की ऐसी तरबियत की कि उनकी ख्वाहिश थी कि सिद्धार्थ गौतम एक दिन पूरी दुनिया पर हुकूमत करे। वालिद ने कभी उन्हें दुख को देखने तक न दिया और ना ही दुनिया के मसाइल से वाकिफ होने दिया। रवायात के मुताबिक 16 या 18 साल की उम्र में उनकी शादी शहजादी यशोधरा से हुई, जो उनकी चचाजाद थी। उनके बेटे का नाम राहुल था। सिद्धार्थ गौतम जब पैदा हुए तो नजूमियों ने उनके वालिद को बताया कि ये बच्चा बड़ा होकर या तो बादशाह बनेगा या साधु। अगर बादशाह हुआ तो बहुत बड़ा बादशाह होगा और अगर साधु बना तो रहती दुनिया तक उसका नाम रहेगा। राजा शदोदन ने अपने बेटे को बादशाह बनाने के लिए हर तरह से तरबियत की, लेकिन सिद्धार्थ को तो साधु बनना था। वो बचपन ही से गौर फिक्र और सोच विचार में रहा करते थे। इंतहाई नरम दिल, नरम गुफ्तार और खुदा तरस थे। एक रोज शिकार को निकले। हिरन को मारने के लिए कमान पर तीर भी चढ़ा लिया, लेकिन इस सोच में डूब गए कि इस मासूम जानवर ने मेरा क्या बिगाड़ा है। ये किसी को सताता है जो मैं इसे मारूं। उन्होंने वापस तीर को तरकश में डाल लिया और घर चले गए। इसी तरह के मुख्तलिफ वाकयात ने सिद्धार्थ गौतम को मजीद सोचने पर मजबूर कर दिया। एक दिन सिद्धार्थ गौतम ने कहा कि वो कुछ अरसे के लिए महल्लात से निकलकर अपने वतन की सैर करना चाहते हैं। वो महल से अपने साथी के हमरा निकले। उन्होंने एक बूढ़े शख्स को देखा तो साथी से पूछा कि इसकी हालत इतनी अबतर क्यों है। उन्हें बताया गया कि ये एक बूढ़ा इंसान है जो गरीब होने के साथ साथ बीमार है। इसके बाद जितना वो दुनिया को देखते चले गए, उनका हजारों गरीब इंसानों से वास्ता पड़ा। गरीबों के गम और दुख देखकर सिद्धार्थ गौतम परेशान हो जाते थे और कहते, दुनिया तो दुख का घर है और यहाँ तो हर इंसान ही मसाइल का शिकार है। वो इस सोच में उलझ गए कि दुनिया ऐसी नहीं है जैसी उन्हें महल में दिखाई देती है। वो सोचते रहे कि लोगों के पास रहने को जगह नहीं, खाने को खुराक नहीं, वो दुखी हैं और मैं आरामदेह जिंदगी गुजार रहा हूँ। रवायात के मुताबिक एक रोज उन्होंने ख्वाब में किसी बुजुर्ग को देखा जो बुढ़ापे और कमजोरी की वजह से चल नहीं सकते थे। ख्वाब में ही वो बूढ़ा शख्स उन्हें कहता है कि एक दिन तुम भी ऐसे ही बूढ़े और बेकस हो जाओगे। फिर देखा कि कोई बीमार है और दर्द से कराह रहा है। वही आवाज फिर ख्वाब में गूंजती है, ए गौतम, एक दिन तुम भी बीमार होगे और इसी तरह दर्द से कराहोगे। फिर देखा कि एक शख्स जमीन पर पड़ा है, मौत से ठंडा हो चुका है और जिस्म के अज़ा लकड़ी की तरह सख्त हो चुके हैं। और वही आवाज कह रही है कि गौतम, एक दिन तुम्हें भी मरना है। अपने इर्द गिर्द के हालात और ऐसा ख्वाब देखने के बाद सिद्धार्थ गौतम बेचैन रहने लगे। आखिरकार उन्होंने अपना महल छोड़ने का फैसला किया। इस फैसले से वालिदैन को आगाह किया तो उन्होंने मुखालफत की और बहुत समझाया, लेकिन सिद्धार्थ का दिल अब उकता चुका था। बिल आखिर उन्होंने अपने वालिद राजा शदोदन, माँ माया देवी, बीवी, बच्चे और राज की गद्दी को छोड़ा और महल से चले गए। कहते हैं उस वक्त उनकी उम्र 30 साल के करीब थी। उन्होंने अपने लंबे बाल मोड़ दिए, कीमती लिबास उतारा और फटे पुराने कपड़े पहन लिए। उन्होंने मुख्तलिफ जोगियों के पास वक्त गुजारा, लेकिन दिल को तसल्ली न हुई। उन्हें जिस चीज की तलाश थी वो नहीं मिल रही थी। सिद्धार्थ गौतम ने जंगलों में 6 बरस तक रियाजत की। वो इस फिक्र की तलाश में थे कि दुनिया में जो दुख, दर्द और गुनाह है, इससे किस तरह रहाई हो। बुद्ध गया का मंदिर इस बात की यादगार है कि यहाँ गौतम बुद्ध ने 6 बरस तपस्या की थी। आखिर वो दिन आया कि सिद्धार्थ गौतम ने राहत और तस्कीन हासिल की। वो पेड़ के नीचे रियाजत में मसरूफ थे कि उन्हें दिल में रोशनी महसूस हुई।
اور انتہائی اطمینان محسوس ہوا۔ دل پر یہ بات القا ہوئی کہ فاقے اور جسم کو ایذا دینے سے کچھ نہیں ہوتا۔ خوشی اور راحت اسی میں ہے کہ دنیا میں نیک اور پاک باز بن کر زندگی گزاری جائے، سب پر رحم کرو اور کسی کو نہ ستاؤ۔ انہیں یقین ہو گیا کہ نجات کا سچا راستہ یہی ہے۔ یہی وہ وقت تھا جب سدھارتھ گوتم نے بدھ یعنی عارف کا لقب اختیار کیا۔ وہ اٹھے اور دنیا کو انہی باتوں کی تلقین کرنے کے لیے دیس بدیس پھرنا شروع کر دیا۔ وہ مختلف شہروں اور ملکوں میں گئے اور اپنے پیغام کو لاکھوں لوگوں تک پہنچایا۔ لوگ گوتم بدھ یعنی بدھا کے پیروکار بنتے چلے گئے۔ آج دنیا میں لگ بھگ 4200 کے قریب مختلف مذاہب موجود ہیں، جن میں بہت سے ایسے بھی ہیں جن کے بارے میں کسی کو نہیں معلوم۔ دنیا کے بڑے مذاہب میں سے ایک بدھ مت بھی ہے، جو اپنے 5.5 کروڑ پیروکاروں کے ساتھ دنیا کا 5واں بڑا مذہب ہے۔ دنیا کی 9 سے 10% آبادی اس مذہب کو ماننے والی ہے۔ دوسرے بہت سے مذاہب کی طرح بدھ مت کا نظریہ بھی صرف زبانی تعلیمات پر ہی مبنی رہا۔ روایات کے مطابق بدھا کو عظیم پیشوا کے طور پر بھی جانا جاتا ہے۔ وہ بیماریوں کی تشخیص اور ان کے علاج کے بھی ماہر تھے۔ بدھا نے کبھی بھی خود کو خدا یا کسی قسم کی الہی ہستی خیال نہیں کیا تھا، بلکہ انہوں نے اپنے آپ کو دوسروں کو راہ دکھانے والا ہی سمجھا اور کہا۔ ایسا صرف بدھا کی موت کے بعد ہوا تھا کہ ان کے بعض پیروکاروں نے انہیں دیوتا کے عہدے پر فائز کر دیا۔ بعض لوگوں کا گمان ہے کہ گوتم بدھ بھی مسلمانوں کے نبی ہی تھے۔ اس حوالے سے معروف مذہبی اسکالر ڈاکٹر اسرار احمد کا ایک بیان بھی نظر سے گزرتا ہے۔ گوتم بدھ کے بارے میں ایک بہت جید عالم مولانا مناظر احسن گیلانی رحمت اللہ علیہ، انہوں نے گوتم بدھ کے بارے میں یہ لکھا ہے کہ میرا یہ گمان ہے کہ وہ بھی اللہ کے نبی تھے، اور اس کی دلیل دی ہے۔ قرآن مجید میں ایک رسول کا ذکر آتا ہے ذل کفل، اور یہ ذل کفل وہ ہے جس کے بارے میں ہمیں کچھ پتہ نہیں۔ قرآن مجید میں بھی ایک جگہ ذکر آیا ہے۔ نمبر 2 یہ کہ کسی حدیث میں اس کی کوئی ہمیں وضاحت نہیں ملتی، نہ حضور سے پوچھا گیا نہ حضور نے اس کی وضاحت فرمائی۔ اب یہ ذل کفل ہے کون؟ تورات میں جو نبیوں کے نام آتے ہیں ان میں سے کسی نبی کا نام ذل کفل کے آس پاس نہیں بنتا کہ یہ سمجھا جائے کہ یہ اس نام کی بگڑی ہوئی یا بدلی ہوئی شکل بن گئی ہے۔ تو انہوں نے جو کہا ہے وہ بات وزنی معلوم ہوتی ہے اس اعتبار سے کہ کپل وستو، کپل پے جو ہے وہ عربی میں ہے نہیں، وہ فے بنتی ہے۔ تو ذل کفل کے معنی کفل والا، اور یہ کفل جو ہے کپل والا، جس کو ہم کہتے ہیں کپل وستو کا شہزادہ۔ تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ گوتم بدھ کے بارے میں یہ خیال، یہ میں عرض کر دوں کہ اس کو ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے، یہ ان کا گمان ہے، خیال ہے، واللہ عالم کہیں گے ہم، لیکن امکان ضرور موجود ہے۔ قرآن کہتا ہے وَلِكُلِّ قَوْمٍ ہاد، ہم نے ہر قوم میں ہادی بھیجے۔ وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ، کوئی بستی ایسی نہیں دنیا میں جس میں کوئی نہ کوئی خبردار کرنے والا نہ آیا ہو۔ تو یہ ممکن نہیں ہے کہ وہاں نبی نہ آئے ہوں، لیکن ان کی تعلیمات اتنی بدل گئی ہیں کہ ہم ان کو پہچان نہیں سکتے۔ تو جان لیجئے ہو سکتا ہے کہ گوتم بدھ بھی اللہ کے نبی ہو، لیکن ہو سکتا ہے کہ درجے میں کہیں گے، یقین سے نہیں کہیں۔ گوتم بدھ کے مذہب بدھ مت کے ماننے والے زیادہ تر جنوب مشرقی ایشیائی ممالک سنگاپور، برما، لاؤس، تھائی لینڈ، ویتنام، تائیوان، کمبوڈیا، چین، جاپان، نیپال، بھوٹان، کوریا، سری لنکا، منگولیا اور بھارت میں رہتے ہیں۔ لیکن حیران کن طور پر پاکستان، جہاں بدھ مذہب کے پیروکاروں کی تعداد صرف چند ہزار ہے، بدھ مت کی وسیع اور مستند تاریخ رکھتا ہے۔ پاکستان بدھ مت کی عظیم خانقاہوں، اسٹوپوں اور قدیم یونیورسٹیوں کا مسکن رہا ہے۔ خیبر پختونخوا اور پنجاب کے علاقے خاص طور پر بدھ مت کے زرخیز تاریخی اور ثقافتی ورثے کے امین ہیں۔ پاکستان میں بدھ ازم کی تاریخ تقریباً 2300 سال قدیم ہے، جو راجہ اشوک کے زمانے سے شروع ہوتی ہے۔ کئی بدھ عمارتیں اور ان کی باقیات آج کے پاکستان کا حصہ ہیں۔ پاکستان میں کئی علاقوں سے بدھ مت کے آثار قدیمہ دریافت ہوئے ہیں، جن میں برتن، مورتیاں، سکے، کئی روزمرہ کی اشیاء، درسگاہیں، خانقاہیں اور اشوک کے زمانے میں بنائے گئے سینکڑوں اسٹوپے شامل ہیں۔ پشاور اور ٹیکسلا کے میوزیم بدھ مت کی تاریخ سے بھرے پڑے ہیں۔ لاہور میوزیم میں بھی بدھا کی نادر مورتیاں رکھی گئی ہیں۔ پاکستان میں کئی جگہوں سے بدھ مذہب کے آثار دریافت ہوئے ہیں۔ عام روایات کے مطابق گوتم بدھ نے 80 سال کی عمر میں 384 قبل مسیح میں کوشی نگر میں وفات پائی۔ بدھ مت کے قدیمی بزرگوں کے مطابق
جب بدھا کو مرنے کے بعد جلایا گیا تو ان کا ایک دانت باقی رہا اور وہی دانت اب سری لنکا کے ایک مندر میں موجود ہے۔